नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ हकीम आसिफ़ अली राव। चूँकि हमारे तमाम मौज़ूआत अल्हम्दुलिल्लाह इंसान के जिस्म से जुड़े हुए हैं, इंसान की फ़िज़िकल कंडीशन के हवाले से, उसको बेहतर बनाने के हवाले से हम मुख्तलिफ़ इन्फॉर्मेशंस अपने व्यूवर्स के साथ शेयर करते हैं और कोशिश होती है कि आपकी ज़िंदगी को जितना बेहतर बनाया जा सके, हम उसके लिए जितना काम कर सकें हम करेंगे इंशाअल्लाह। आज का जो मौजू हम तरतीब दे रहे हैं वो है देसी मुर्ग पे, यानी देसी मुर्ग का जो गोश्त खाना वो हमारे लिए कैसा है। मैं चाहता हूं कि हमारे जो नए आने वाले दोस्त हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय से ज़रूर आगाह करें। देसी मुर्ग जो इसका मिजाज अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तरतीब दिया है वो गर्म खुश्क है, यानी हरारत को पैदा करने के साथ साथ जिस्म के अंदर स्टॉक करता है। इसका ताल्लुक़ इंसान के गदूदे जाज़बा के साथ है और गदूदे जाज़बा के साथ होने की वजह से ये जज़ब करने की क़ुव्वत बढ़ाता है। अब स्पेशली उन लोगों के लिए जिनका निज़ाम इंहज़ाम कमज़ोर रहता हो या उनको कच्चे पखाने आ जाते हों, हाज़मे की ख़राबी की वजह से हवा में शदीद तरीन बदबू मौजूद हो और इसी कंडीशन की वजह से अगर सेक्स में नुकसान पहुंचता है तो उसके लिए भी ये बहुत मुआविन साबित होता है। अब हम ये आपको बताने की कोशिश करेंगे, समझाने की कि इसका ताल्लुक़ इंसान के एपिथेलियल सिस्टम, इंसान के जिगर के निज़ाम के साथ है। अगर किसी इंसान में पहले से तेज़ाबियत या खुश्की के मसाइल मौजूद हैं तो उसके लिए देसी मुर्ग बेइंतहा फ़वाइद का हामिल है, क्योंकि इसमें हरारत गरेज़िया वाफ़िर मिक़दार में मौजूद होती है और ये जिस्म के अंदर स्टॉक भी होती रहती है। देसी मुर्ग की ये अफादियत है और इसका जो गोश्त है वो कीमतन मतलब कि हर जगह होटलों पे पाया जाता है, लेकिन एक आम आदमी की अप्रोच से बाहर है। मेरी कोशिश ये होगी कि मैं अपने तमाम दोस्तों से ये रिक्वेस्ट करूँगा कि आप लोग इन चीज़ों का इस्तेमाल करें, लेकिन इस्तेमाल अगर आपकी पॉकेट इजाज़त नहीं देती तो आप अगर 1 किलो देसी मुर्ग लेते हैं तो आप 1 किलो देसी मुर्ग के कम से कम 6 से 7 पैकेट बना लें और उस 6 से 7 पैकेट को आप यखनी की सूरत में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप किसी सब्ज़ी के अंदर डाल के भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन सब्ज़ी कौन सी होनी चाहिए? अगर आपके जिस्म में तेज़ाबियत ज़्यादा है, खुश्की ज़्यादा है तो कोशिश करेंगे कुछ दिन इसकी यखनी का इस्तेमाल किया जाए। और फिर अगर सब्ज़ी डालनी हो तो अगर दाल डालनी हो तो इसमें दाल मूंग का इस्तेमाल किया जा सकता है और इसके साथ साथ आप इसके अंदर कद्दू, टिंडे, शलजम ये इस्तेमाल कर सकते हैं या खाली शोरबे वाला बना सकते हैं। लेकिन एक बात, जो अहम बात मैं आपको बताता चलूँ, इसको समझना बहुत ज़रूरी है कि जब हम देसी मुर्ग के साथ सुर्ख मिर्च की अटैचमेंट करते हैं और हम प्याज का इस्तेमाल करते हैं या टमाटर का इस्तेमाल करते हैं, लहसुन का इस्तेमाल करते हैं, यकीनन उसकी अफादियत कम हो जाती है। अगर आप देसी मुर्ग के गोश्त का इस्तेमाल काली मिर्चों के साथ करते हैं, उसके अंदर अदरक डालते हैं, सफ़ेद ज़ीरा डालते हैं, हल्दी डालते हैं, हल्का सा नमक डालते हैं। हाँ, अगर आपने सालन तैयार करना है तो आप बराए नाम से प्याज लेके उसका मसाला तैयार करने के बाद आप सालन तैयार कर सकते हैं, लेकिन यखनी के अंदर तो इस किस्म की किसी भी चीज़ का इस्तेमाल नहीं होगा। अगर हम लहसुन इस्तेमाल करें यखनी के अंदर तो बिल्कुल इस्तेमाल नहीं होता, क्योंकि सालन की प्रोडक्ट है। उसके बाद आ जाएं आप प्याज का इस्तेमाल, वो भी सालन की सूरत में होता है, टमाटर का इस्तेमाल वो भी सालन की सूरत में होता है, जबकि हमें यखनी तैयार करना है। और यखनी का इस्तेमाल हमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है, जब ख़ास तौर पे उस सूरत में कि जब हम किसी बीमारी से उठे हों और हमारा जिस्म कमज़ोर और नजीफ़ हो गया हो, तो इस सूरत में यखनी का इस्तेमाल और इसकी बोटियों का इस्तेमाल भी किया जा सकता है, जो इंसान को ताकत देने का सबब बनेगा। अब इसके अंदर हम कुछ चीज़ें हैं जो सामने लेके आते हैं। इसमें नाइट्रोजनी जो ग़िज़ा है वो तकरीबन 23% के करीब है, नमक इसमें 1% के करीब है, और उसके बाद अगर हम बात करते हैं फ़ैट की तो वो 3% के करीब है। यानी कि इसकी फ़ैट इस हद तक हैवी किस्म की नहीं है कि जो आपके दिल को ब्लॉक करने का सबब बने, क्योंकि अगर आप मुर्ग की कैफियत को देखेंगे तो ये एक छलांग में काफ़ी सारा फ़ासला तय कर जाता है, क्योंकि हल्का फुल्का होता है, ताकत होती है इसके अंदर, तो एक झटके में एक स्टेप के अंदर ये बड़े फ़ासले तय कर जाता है। अब इसकी जो फ़ैट है उससे हम फ़ायदा इसी सूरत में उठा सकते हैं कि जब हमारे जिस्म में खुश्की अपनी हद से ज़्यादा तजावज़ कर जाए और जिस्म की रतूबात खुश्क होना शुरू हो जाएं, फ़ैट खुश्क होना शुरू हो जाए,
تو پھر اس صورت میں آپ جب حرارت دیں گے، جب اپنے لیور کو ایکٹیو کریں گے تو یقیناً غدود جاذبہ آپ کے ایکٹیو ہو جائیں گے، تو غدود جاذبہ ایکٹیو ہونے کے ساتھ ہی آپ کے جسم میں جذب ہونے کی قوت بڑھنا شروع ہو جائے گی۔ جن مریضوں کے معدہ اور غیر منظم خوراک خارج کرتے ہوں اور لوز موشن کی صورت میں، پخانوں کی صورت میں دن میں 4-5 دفعہ مطلب کہ اجابت ہو، تو یہ نظام انہضام کی خرابی کی طرف اشارہ کرتی ہے یہ چیز، اور جگر کی موومنٹ ڈسٹرب ہونے کی طرف اشارہ کرتی ہے۔ اگر ہم اپنے جگر کی موومنٹ کو بہتر کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں اس کا استعمال ہمارے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہوگا۔ اب آتے ہیں اس کنڈیشن کی طرف کہ جہاں پہ اگر کسی انسان کو سانپ کاٹتا ہے اور سرسام دماغی کی جو ہوگی انڈیکیٹر کیا ملیں گے کہ آپ کے ہاتھ پاؤں گرم ہوں گے لیکن آپ کا سر ٹھنڈا ہوگا، اس کو سرسام دماغی کہا جاتا ہے۔ ایسی صورت میں جوان مرغے کا گوشت اگر آپ کاٹتے ہیں، کاٹ کے اس کے سر کے اوپر باندھ دیں تو سرسام دماغی کو بے انتہا فائدہ پہنچتا ہے۔ پھر اسی طرح ہم آتے ہیں جن لوگوں کو سانپ کاٹ جاتا ہے یا جن لوگوں کے ساتھ سانپ کاٹنے کے بعد ایسی کنڈیشن کا سامنا کرنا پڑتا ہے کہ زہر پوری باڈی میں سرایت کر رہا ہو، تو اسی حالت میں سب سے پہلے آپ کو یہ کرنا چاہیے کہ آپ دیسی مرغ کا جو مقد ہے اس کے ایریے کے جو بال ہیں وہ سائیڈوں سے اکھاڑ دیں۔ اس کے بعد آپ وہ ایریا جو اس کے مقد کا ایریا ہے، مرغے کے مقد کا ایریا، وہ آپ اس کے اوپر رکھ دیں جو جہاں پہ سانپ نے کاٹا ہے۔ تو جب آپ اس کو مقد والی ایریے کو جب وہاں ایڈجسٹ کریں گے سانپ کے کاٹے والی جگہ پہ، تو کچھ ہی ٹائم کے اندر جو سانپ کا زہر ہے وہ سارا مرغے کے اندر کنورٹ ہو جائے گا اور مرغہ مر جائے گا۔ پھر اسی طرح دوسرا مرغہ لگائیں تو دوسرا مرغہ لگاتے ہیں، اگر وہ بھی مر جاتا ہے اور اگر مر جاتا تو تیسرا لگائیں، یعنی تو دوسرے مرغے کے لگانے کے بعد امید کرتا ہوں کہ آپ کے جسم کے اندر زہر بالکل نہیں رہے گا اور آپ زندگی کی طرف واپس آ جائیں گے۔ اور دیسی مرغ کا استعمال بواسیر کی حالت میں، ٹیومرز کی حالت میں اور خارش کی حالت میں استعمال اس کا بہت فائدہ مند ثابت ہوتا ہے۔ اس کا جو سنگدانہ مرغ ہوتا ہے، سنگدانہ مرغ سے مطلب یہ ہے کہ جو اس کا چھلکا اتارا جاتا ہے پوٹے کے اوپر سے، اس کو جب خشک کرنے کے بعد اگر اس کو ہم استعمال کرنا چاہیں تو یہ گال بلیڈر کی سٹون اور جو ہماری کڈنی کی سٹون ہے، ان دونوں کو ریموو کرنے کی بھی صلاحیت رکھتا ہے۔ اب بنیادی طور پہ اگر دیکھیں تو یہ جگر کے اوپر دباؤ بڑھا کے اس کو تیز کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، اور پھر دوسری کنڈیشن میں دیکھیں تو یہ دماغ کو تسکین دینے کی صلاحیت رکھتا ہے، یعنی کہ جب خون کا دباؤ جگر کے اوپر زیادہ ہوگا تو دماغ اور ہمارے جو اعصاب ہیں ان میں تسکین کا عمل شروع ہو جائے گا، اور پھر جیسے ہی یہاں پہ تسکین کا عمل شروع ہوگا تو جو ہمارا دل ہے وہاں پہ تحلیل کا عمل شروع ہو جائے گا، کیونکہ وہاں پہ خون کا دباؤ بہت کم پہنچے گا خون کے اندر حرارت پیدا ہونے کی وجہ سے۔ کیونکہ حرارت کا تعلق انسان کے لیور کے ساتھ ہے، ایپیتھیلیل سسٹم کے ساتھ ہے، اور جیسے ہی ایپیتھیلیل سسٹم ایکٹیو ہوگا تو آپ کے جسم میں سے گیس، قبض اور اس قسم کی جو چیزیں ہیں وہ رفع ہونا شروع ہو جائیں گی۔ یاد رکھیں ہم کسی بھی چیز سے فائدہ اسی وقت اٹھا سکتے ہیں جب ہمیں اس کے بارے میں مکمل انفارمیشن ہو، اور صرف ایک ہی چیز اس میں فائدہ نہیں پہنچاتی۔ یاد رکھیں کہ جب آپ مرغ کا استعمال کرتے ہیں تو یہ آپ کے جگر کو گرم کرنے کے ساتھ ساتھ آپ کی کڈنی کو ایکٹیو کرنے کا سبب بنتا ہے، جس سے پھر پراپر آپ کے خون کی صفائی شروع ہو جاتی ہے اور تمام گندے اور زہریلے مواد تلف ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ لیکن اگر آپ یہ سمجھیں کہ صرف دیسی مرغ سے آپ بہت زیادہ فائدہ اٹھائیں گے، یاد رکھیں کہ جب ہم کسی پازیٹیو چیز کا استعمال کرتے ہیں اور ساتھ نیگیٹو چیز کا بھی استعمال کریں تو وہ پازیٹیو چیز ہمیں کوئی فائدہ نہیں پہنچا سکتی۔ جیسے ہم سچ بھی بولیں پھر جھوٹ بھی بولنا شروع کر دیں تو ہمیں سچ کا کیا فائدہ ہوگا جب ہم ساتھ جھوٹ بول رہے ہیں۔ اسی طرح جب آپ ایسی چیزوں کا استعمال کریں، جیسے دیسی مرغ کے بارے میں نے بات کی آپ سے، تو ایسی چیزوں کے استعمال کے وقت اپنے دل کو سپلائی لائن دینا بند کر دیں، جیسے چاول ہے، آلو ہے، گوبھی ہے، بینگن ہے، کریلے ہیں، چنے کی دال ہے، ماش کی دال ہے، بڑے کا گوشت ہے، مچھلی ہے، اس قسم کی جو چیزیں ہیں، دہی ہے، مالٹا ہے، سیب ہے، یہ چیزیں ترک کر دیں، کیونکہ اگر آپ ایسی چیزیں ترک نہیں کریں گے تو پھر سمپل جو دیسی مرغا ہے یہ آپ کے لیے کوئی فائدہ مند ثابت نہیں ہوگا۔ اپنے دوست احباب کا خیال رکھیں، ملتے ہیں انشاءاللہ مزید انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔